हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर के दिन पैदा हुए। पीर के दिन मक्का मुकरमा से हिजरत की। पीर के दिन मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए और विसाल भी 12 रबी अल अव्वल पीर के दिन ही फरमाया। आपके मुद्दत मर्स 12 दिन थी और आपका बुखार दर्द सर के सबब था। जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह सूरा नाजिल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे मेरे इंतकाल की खबर दे दी गई है। इसके बाद अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा के घर इस हाल में तशरीफ लाए कि आपको सख्त बुखार था। हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, जब मैं सुबह को बेदार होकर अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुआ तो अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अपने हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा को इरशाद फरमाया, ए फातिमा, बिलाल से कह दो कि अबू बकर को सलाम कहो और कहो कि लोगों को नमाज पढ़ाए। हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, मैं रोता हुआ वापस पलटा। मैं मदीने की गलियों में घूमता जाता और कहता जाता, आ मेरे सरदार, आ मेरे जलील अल कद्र नबी, काश बिलाल को इसकी मां ना पैदा करती। इसके बाद हजरत बिलाल मस्जिद में आए तो मस्जिद लोगों से भरी हुई थी। हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु से मुलाकात की और हुजूर का सलाम व पैगाम पहुंचाया। इसके बाद हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु ने सदा लगाकर नमाज के लिए इकामत की। जब अल्लाह व अकबर कहा तो मुसलमान सब रोने लग गए। हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु पर रकत तारी हो गई, वो रोने लगे और रोते रोते इकामत की। इसके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु आगे बढ़े और लोगों को इमामत कराई। जब अब रजी अल्लाह अन्हु ने बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर सूरत फातिहा की तिलावत शुरू की तो अब रजी अल्लाह अन्हु की नजर इस जगह पर पड़ी जहां सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाया करते थे। तो रोने से आपकी हिचकी बन गई और सब लोग रोने लगे। जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों का रोना धोना सुना तो हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा से दरियाफ्त फरमाया, ये मस्जिद में रोने की आवाज कैसी है? उन्होंने अर्ज की, लोगों ने आपको नमाज में ना पाया इसलिए रो रहे हैं। अपने अपना सर अक़दस उठाया और दुआ की, या अल्लाह बुखार पर फरिश्ते को हुक्म दे कि तेरे नबी की सख्ती थोड़ी सी कम कर दे, ताकि मैं जाकर लोगों को नमाज पढ़ा लूं और दुनिया छोड़ने से पहले अपने सहाबा को अलविदा कह लूं। इसके बाद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू फरमाया और हजरत सैयदना फजल बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हु, हजरत उसामा बिन ज़ैद रजी अल्लाह अन्हु और हजरत अली अल मुर्तज़ा रजी अल्लाह अन्हु का सहारा लेकर घर से बाहर तशरीफ लाए। जब मुसलमानों ने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अनवार मस्जिद में दाखिल होते देखे तो अब की आमद महसूस की तो सफ दर सफ जुदा होते जाते और अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके दरमियान से गुजरते जाते, हत्ता कि अब महराब अक़दस के पास पहुंच गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु के बराबर खड़े होकर लोगों को नमाज पढ़ाई। इसके बाद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर अक़दस पर जलवा अफरोज हुए और इरशाद फरमाया, अल्लाह की हम्द व सना की और अलविदा कहने वाले की तरह चेहरा अक़दस लोगों की तरफ मुतवज्जे किया और फरमाया, ए लोगों, क्या मैंने तुमको रिसालत ना पहुंचा दी और नसीहत व अमानत अदा न कर दी? लोगों ने अर्ज किया, क्यों नहीं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक अपने रिसालत पहुंचा दी और अमानत कर दी और उम्मत की खैर खाई की और अल्लाह की इबादत की, यहाँ तक कि अब का आखिरी वक्त आ गया। अल्लाह हमारी तरफ से आपको हर नबी की जज़ा से अफजल जज़ा दे जो उसने हर नबी को इसकी उम्मत की तरफ से अता की। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर शरीफ से उतरे और सहाबा किराम को अलविदा कहा, उनसे हाथ मिलाया। तमाम सहाबा किराम रो रहे थे। फिर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा के घर तशरीफ ले गए और मर्स में मुब्तला रहे, यहाँ तक कि मालिक अलमौत एक आदमी के रूप में हाजिर खिदमत हुए और हुजरा अक़दस के दरवाजे पर खड़े होकर अर्ज की, अस्सलाम अलैकुम, ए सर चश्मा नबूवत और रिसालत के अहल बैत, क्या मुझे आपकी खिदमत में हाजिरी की इजाजत है? हजरत फातिमा अल ज़हरा रजी अल्लाह अन्हु ने जवाबन फरमाया, ए शख्स, अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने आप में मशगूल है।
اس نے پھر عرض کی تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دروازے سے جھانکا اور مالک الموت کو دیکھ کر حضرت فاطمہ الزہرا سے ارشاد فرمایا، جانتی ہو تمہارا مخاطب کون ہے؟ عرض کی، ابا جان کوئی شخص ہے؟ ارشاد فرمایا، میری بیٹی، یہ وہ ہے جو بغیر اجازت کے آتا ہے، اسے آنے دو۔ بس وہ حاضر خدمت ہوئے، سلام کیا اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے مجھے یہ حکم دے کر بھیجا ہے کہ آپ کی اجازت کے بغیر آپ کی روح قبض نہ کروں، آپ کا کیا حکم ہے؟ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، ٹھہر جا، جبرائیل کو آنے دو۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، ہم نے ایسی بات کا سامنا کیا جس کے متعلق ہمارے پاس کوئی رائے نہ تھی، گویا ہم پر کوئی مصیبت آن پڑی ہو۔ اس بات کی بڑائی اور ہیبت کی وجہ سے گھر میں سے کوئی بھی بول نہ سکتا تھا۔ حضرت جبرائیل امین علیہ السلام حاضر ہوئے اور عرض کی، اللہ آپ کو سلام فرماتا ہے اور آپ کے مزاج کے بارے میں پوچھتے ہیں، حالانکہ وہ آپ کی حالت خوب جانتا ہے، لیکن وہ آپ کو مزید کرامت و شرف عطا کرنا چاہتا ہے۔ آپ نے فرمایا، اے جبرائیل، مالک الموت نے مجھ سے اجازت طلب کی ہے، اور پھر اپنے پوری بات بتائی۔ جبرائیل امین علیہ السلام نے عرض کی، یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کا رب آپ سے ملاقات کا مشتاق ہے، کیا اس نے نہیں بتایا کہ وہ کیا کرنا چاہتا ہے؟ مالک الموت نے آج تک کسی سے اجازت طلب نہیں کی، لیکن اب کے شرف و مرتبہ کو پورا کرنے والا ہے۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مالک الموت کے آنے تک آپ یہاں سے نہ جائیے۔ اپنے خواتین کو اجازت دی اور ارشاد فرمایا، اے فاطمہ، میرے قریب ہو جاؤ۔ وہ حاضر خدمت ہوئی تو آپ کی طرف جھوک گئی، اپنے ان کے کان میں سرگوشی فرمائی۔ انہوں نے اپنا سر مبارک اٹھایا تو آنکھوں سے آنسو جاری تھے، ان میں بات کرنے کی سکت نہ تھی۔ سرکار عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر فرمایا، اپنا سر میرے قریب کر دو، تو وہ دوبارہ آپ کی طرف جھوک گئی، اپنے دوبارہ سرگوشی فرمائی۔ خاتون جنت رضی اللہ عنہا نے سر اٹھایا تو وہ مسکرا رہی تھی، لیکن کلام کرنے کی طاقت نہ تھی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، ہمیں ان کی حالت سے بہت تعجب ہوا۔ اس کے بعد ان سے پوچھا تو انہوں نے فرمایا، مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ میں آج انتقال کر جاؤں گا، تو میں رونے لگی۔ پھر فرمایا، میں نے دعا کی ہے کہ اللہ میرے گھر والوں میں سب سے پہلے مجھے تجھ سے ملائے اور میرے ساتھ رکھے، چنانچہ اس بات نے مجھے خوش کر دیا۔ پھر مالک الموت حاضر خدمت ہوئے، سلام کیا اور اجازت طلب کی۔ اجازت ملنے کے بعد عرض گزار ہوئے، یا رسول اللہ، اب مجھے آپ کیا حکم فرماتے ہیں؟ ارشاد ہوا، مجھے میرے رب کریم سے ملا دو۔ انہوں نے عرض کی، جی ہاں، آج ہی ملا دیتا ہوں۔ اور جبرائیل امین علیہ السلام بھی یہ عرض کرتے ہوئے چل دیے، یا رسول اللہ، آج میں آخری بار زمین پر اترا ہوں۔ وہی لپیٹ دی گئی اور دنیا سمیٹ دی گئی۔ مجھے دنیا میں آپ کے علاوہ کسی سے کوئی کام نہ تھا، اور مجھے آپ کی محبت ہی مقصود تھی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا سر مبارک میری گود میں رکھا، اب پر بے ہوشی طاری ہو گئی، یہاں تک کہ بے ہوشی غالب آ گئی، اور آپ کی پیشانی سے اس قدر پسینہ ٹپکتا تھا کہ میں نے کبھی کسی انسان سے اس قدر پسینہ بہتے نہیں دیکھا۔ میں وہ پسینہ صاف کرتی جاتی تھی، اور اس سے زیادہ خوشبودار چیز میں نے کبھی نہیں دیکھی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وقت وصال جبرائیل امین علیہ السلام سے پوچھنے لگے، میرے بعد میری امت کے لیے کون ہوگا؟ تو اللہ نے جبرائیل امین علیہ السلام کی طرف وحی نازل فرمائی کہ میرے محبوب کو خوشخبری سنا دو کہ میں اس سے اس کی امت کے سلسلے میں رسوا نہیں کروں گا، اور اسے یہ خوشخبری بھی دے دے کہ جب لوگوں کو قبروں سے باہر نکالا جائے گا تو سب سے پہلے میرا حبیب باہر تشریف لائے گا۔ جب لوگ جمع ہوں گے تو میرا محبوب ان کا سردار ہوگا، اور جب تک ان کی امت جنت میں داخل نہ ہو جائے تمام امتوں پر جنت حرام ہے۔ یہ سن کر اب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہو گئیں اور میرا دل خوش ہو گیا ہے۔ جب آپ کو ہوش آیا تو میں نے عرض کیا، میرے ماں باپ اب پر قربان ہوں، اب کی پیشانی پر اس قدر پسینہ کیوں ہے؟
हुजूर ने इरशाद फरमाया, ए आयशा, मोमिन की जान पसीने के जरिए निकलती है और काफिर की जान गधे की तरह इसके बाछों से निकलती है। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक मेरी गोद में ही था कि आपने अपनी जान आफरीन के सुपुर्द कर दी। आपकी विसाल की खबर सबसे पहले अमीरुल मोमिनीन हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु को हुई और वो सबसे पहले हाजिर हुए। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा अक़दस पर यमनी चादर थी। अपने चेहरे मुबारक से चादर हटाई, बोसा लिया और रोते रोते अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप अब पर कुर्बान। अपने पाकीज़ा जिंदगी गुजारी और पाकीज़ा विसाल फरमाया। जो मौत अल्लाह ने आपके लिए लिख दी थी वो आपने पाली। इस्लाम के लिए खैर खाई पर अल्लाह आपको बेहतरीन जज़ा अता फरमाए। फिर आप रजी अल्लाह अन्हु लोगों की तरफ निकले और आपके विसाल की खबर दी और सारे सहाबा रोने लगे। तो ये थी आज की वीडियो। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। शुक्रिया।